अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम अहबाब और मेरी तमाम माँ बहनें खैर व आफ़ियत से होंगी। रब ताला आपको खुश व खुरम रखे। रब ताला हर किस्म के मसाइब और परेशानियों से आपकी और आपके अहल खाना की हिफाजत फरमाकर रब ताला आपको और आपके अहल खाना को दुनिया और आखरत के एतबार से खुशहाली और फरावानी वाली ज़िंदगी अता फरमा दे, आमीन। आज आप हज़रात की खिदमत में जो अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ वो अमल है रजबुल मुरज्जब की 1 तारीख़ और 2 तारीख़ का तूफ़ानी मुजर्रब अमल। ये वो अमल है जो इंसानों की तस्बीह नहीं है, ये वो अमल है जो फ़रिश्तों की तस्बीह है। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं, जो अल्फाज फ़रिश्तों की ज़बान से जारी हों और जो हर वक़्त फ़रिश्तों की ज़बान पर अल्फाज जारी होंगे, उनका असर, उनकी तासीर और उनकी बरक़ात और किरामात और कमालात क्या होंगे, ये आप ख़ुद समझ सकते हैं। तो फ़रिश्तों की तस्बीह आपके सामने रखने लगा हूँ, आप ये वजीफ़ा कीजिए। इंशाअल्लाह जिस मकसद के लिए आप वजीफ़ा करेंगे, इंशाअल्लाह वो मकसद, उस मकसद में रब ताला आपको कामयाब और कामरान फरमाएंगे। ये वो अमल है जो रजब की 1 तारीख़ और 2 तारीख़ को भी आप कर सकते हैं। रजबुल मुरज्जब एक ऐसा इस्लामी महीना है जिस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रजब की 27 तारीख़ को पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिराज कराई। वो मिराज ज़मीनी नहीं थी, बल्कि अल्लाह ज़मीन से लेकर आसमान तक ले गए थे। वह मिराज जिसका ज़िक्र अल्लाह कुरान मजीद में यूँ फरमाते हैं, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब मिराज कराई, मिराज की रात वापसी पर अल्लाह के पाक पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस पर तमाम अंबिया किराम को इमामत कराई। इसलिए हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के आखिरी नबी भी है, हमारे नबी इमामुल अंबिया भी हैं, यानी तमाम अंबिया के इमाम हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम अंबिया की रूहों को बैतुल मुक़द्दस में इमामत कराई थी। तो मेराज के मौका पर हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जन्नत और जहन्नम की भी सैर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कराई गई है। आसमानों पर गए थे। तो मेराज रजब की 27 तारीख़ को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कराई गई। तो ये जो महीना, इस्लामी महीना शुरू हो चुका है, जिसकी आज 1 तारीख़ है, ये बड़ा ही बरकत वाला महीना है। ये वो महीना है जब इस महीने की इब्तिदा होती, चाँद नज़र आता, अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से यूँ दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। अल्लाह के नबी यूँ दुआ फरमाते थे, ऐ अल्लाह रजब और शाबान में बरकत पैदा फरमा दे, वबल्लिगना रमज़ाना, और मुझे इतनी ज़िंदगी अता फरमा दे कि रमज़ानुल मुबारक को मैं अपनी आँखों से अपनी ज़िंदगी में देख पाऊँ। तो ये वो मुक़द्दस दुआ है जो इस महीने में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते थे। तो आज अगर कल रजबुल मुरज्जब का चाँद नज़र आया था, तो जिन मेरी माँओं और बहनों ने ये दुआ नहीं पढ़ी, आज वो पढ़ ले। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ानुल मुबारक आपकी ज़िंदगी में लिख देंगे। रमज़ानुल मुबारक जब आ जाएगा तो आप रमज़ानुल मुबारक का एहतराम भी कर सकेंगे। तो ये दुआ ज़रूर पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। तो बात चली थी, एक ऐसा वजीफ़ा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ
جو وظیفہ کسی عالم دین، کسی مفتی صاحب، کسی پیر صاحب کی تسبیح نہیں ہے، بلکہ یہ وہ وظیفہ ہے جو اللہ کے پاک فرشتوں کی تسبیح ہے۔ فرشتے وہ جن کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں لا یعصون اللہ ما امرہم، جو اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے۔ نمبر 2، وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اللہ جو حکم دیتے ہیں فرشتے اس کو پورا کرتے ہیں۔ تو کتنی بڑی تسبیح ہے، کتنی شان والی، کمال والی تسبیح ہے۔ تو آپ یہ ضرور پڑھ لیجئے۔ رجب کی 1 تاریخ کو اگر آپ نہیں پڑھ سکے، آج رات 2 تاریخ ہے، آج بھی آپ پڑھ لیں، انشاءاللہ رب تعالیٰ کی رحمت، رب تعالیٰ کے فیوض اور برکات کو آپ دیکھ پائیں گے، اور جو آپ کی دلی مراد ہوگی، جو آپ سے پوری نہیں ہو پا رہی، انشاءاللہ اس تسبیح کی برکت سے رب تعالیٰ وہ آپ کی دعا کو، آپ کی مراد کو، آپ کی حاجت کو، آپ کی خواہش کو پورا فرما دیں گے، لیکن چند شرائط کے ساتھ۔ پہلی شرط یہ ہے آپ نمازوں کی پابندی کریں، نمازوں کا اہتمام فرمائیں۔ دوسری شرط یہ ہے ہر نماز کے بعد کم از کم 3 مرتبہ پیغمبر علیہ السلام پہ درود شریف اور پہلا کلمہ پڑھ لینا چاہیے۔ اور تیسری شرط یہ ہے اگر آپ سے گناہ ہو چکے ہیں، رب تعالیٰ سے گناہوں سے توبہ کریں، رب تعالیٰ کی دربار میں آہوزاری کریں۔ اور چوتھی شرط جو آپ کے فائدے کے لیے ہے کہ آپ جب یہ عمل کرنے لگے، یا کوئی بھی آپ عمل کر رہے ہیں یا عمل نہیں کر رہے، کوئی وظیفہ نہیں پڑھ رہے، روزانہ کی بنیاد پر صدقے کا اہتمام فرمایا کریں۔ جتنی طاقت و حسب توفیق کچھ نہ کچھ پیسے کسی غریب کے ساتھ، دینی مساجد کے ساتھ، مراکز کے ساتھ، دینی مدارس کے ساتھ، مساجد کے ساتھ، غرباء کے ساتھ تعاون فرما دیا کرے۔ یہ صدقہ انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی بنا دے گا اور آپ کی آخرت بھی بنا دے گا۔ تو آپ یہ شرائط پورے کریں، انشاءاللہ پھر آپ یہ وظیفہ کریں، اور انشاءاللہ یہ وظیفہ کرنے کے بعد جب رب تعالیٰ آپ کی دلی مراد کو پورا فرمائیں گے تو اس گناہگار بندے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھ لینا۔ وہ وظیفہ کیا ہے؟ رجب المرجب کی 1 تاریخ یا 2 تاریخ کو نماز عشاء کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے باوضو ہو کر 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ لینی ہے۔ وہ پڑھنے کے بعد جب آپ 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھنے سے فارغ ہو جائیں، جائے نماز پر بیٹھ کر آپ نے 2 سجدے کرنے ہیں۔ پہلا سجدہ کرنے جب رب کے حضور میں آپ نے جانا ہے، پہلے سجدے میں آپ نے 25 مرتبہ جو فرشتوں کی تسبیح ہے وہ آپ نے الفاظ پڑھ لینے ہیں۔ وہ الفاظ کیا ہیں؟ سبوح قدوس ربنا و رب الملائکۃ والروح۔ سبوح قدوس ربنا و رب الملائکۃ والروح، یہ کلمات پہلے سجدے میں آپ نے 25 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ پھر آپ نے سر اٹھا لینا ہے، پھر دوبارہ جب آپ نے دوسرا سجدہ کرنا ہے، پھر اس میں آپ نے یہ کلمات سبوح قدوس ربنا و رب الملائکۃ والروح، یہ الفاظ آپ نے پڑھ لینے ہیں۔ یہ پڑھنے کے بعد انشاءاللہ ابھی صبح نہیں ہوگی کہ رب تعالیٰ آپ کی مراد پوری فرما دیں گے، اور پھر آپ رب العزت سے دعا فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت جو بھی آپ کی جائز حاجت ہوگی، جو خواہش ہوگی، جو دلی تمنا اور آرزو ہوگی، اس فرشتوں کی تسبیح کی برکت سے رب تعالیٰ آپ کی وہ مراد پوری فرما دیں گے۔ دعا فرمائیں، اللہ رب العزت پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، آمین۔